अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो बड़ी माजरत माफ़ी कि आज मेरे अंदर बोलने की हिम्मत नहीं है। गला मेरा काफ़ी ख़राब है, खांसी है, सीने में तकलीफ़ है। लेकिन इशू ऐसा था कि मैं अपनी तबीयत की ख़राबी को ठीक करके आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। वजह यह है कि इशू ऐसा है कि हम जिंदा कौम हैं। बहुत कहते हैं कि हम जिंदा कौम हैं। हम कभी नए पाकिस्तान की बात करते हैं, कभी पुराने पाकिस्तान की बात करते हैं। हम जिना का पाकिस्तान भूल चुके हैं। जिना का पाकिस्तान अब हमारे जहन से निकल गया है। जहन के किसी गोशे में ही नहीं रहा। किसी ने नया कर दिया है, किसी ने पुराना कर दिया है। लेकिन मेरा पाकिस्तान, अंसार बर्नी का पाकिस्तान, हम सब का पाकिस्तान वो पाकिस्तान है जो जिना का पाकिस्तान है। हम कभी कभी ये बात भी करते हैं कि कौम की बेटी फलानी जगह बंद है, कौम की बेटी फलानी जगह बंद है। लेकिन सियासी बयानात के अलावा हम कोशिश कभी नहीं हुई हमारे यहाँ। हमारे यहाँ बड़े बड़े दावे किए जाते हैं और उन दावों को उसी अंदाज में कुछ देर बाद भी नहीं, उसी वक्त दफन भी कर दिया जाता है। मैं आज आपसे बात करने लगा हूँ उन लोगों की, कोई लगभग 300-350 ख़वातीन जो जम्मू एंड कश्मीर में इन डिफ़िकल्ट सरकमस्टांसेस वो वहाँ पे स्टक हैं, वो वहाँ पे फंसी हुई हैं। कोई पिछले 10 सालों से कोई पिछले 15 सालों से, 10 से 15 सालों से ये वो हैं जो यहाँ से शादी होके गई थी। अब शादी होके जब गई हैं ये, सूरत हाल ये हुई थी कि कुछ लोग जिनके बकौल उनको वहाँ पे बहुत सताया जा रहा था, तंग किया जा रहा था, उनको वहाँ पे मिलिटेंट्स का ग्रुप का हिस्सा समझा जाता था। वो लोग अपनी जानें बचा के दहशतगर्दी से बचने के लिए हिजरत कर गए थे पाकिस्तान। वो पाकिस्तान आ गए थे या पाकिस्तान कश्मीर आ गए थे। उसके बाद जब वो यहाँ पे आए हैं मुख्तलिफ औकात में, तो उनको यहाँ पे रिफ्यूजी स्टेटस, जाहिर है कि वो पनाह के लिए आए थे, रिफ्यूजी थे, पनाह गजीन थे, तो उनको रिफ्यूजी स्टेटस दे के यहाँ पाकिस्तान में उनको पनाह दे दी गई थी कि अगर वो वहाँ पे मसाइल का शिकार हैं। तो जब उनको पनाह दे दी गई और उनको एक रिफ्यूजी स्टेटस दे दिया गया, तो उन्होंने यहाँ पे शादियाँ भी की। इवन कराची की कुछ औरतें हैं, लाहौर की हैं, पेशावर की हैं, एबटाबाद की हैं, कश्मीर की हैं, पाकिस्तान के कश्मीर की हैं और मुख्तलिफ जगहों की हैं। शादियाँ हुई, 2-2, 3-3, 4-4 बच्चे हुए उनके। उसके बाद 2010 में एक एमनेस्टी का ऐलान हुआ। वफाकी हुकूमत ने भारत की वफाकी हुकूमत ने एमनेस्टी का ऐलान किया कि जो लोग पाकिस्तान से गए हैं, जिन्हें बकौल उनके कि वो मिलिटेंट्स थे, मुझे नहीं मालूम कि वो थे या नहीं थे, लेकिन जो हमने देखा वो ये देखा कि वो वहाँ से अपनी जानें बचा के पाकिस्तान पहुँचे थे। उन्होंने यहाँ पे शादियाँ की। तो कुछ लोग 2010 से पहले और कुछ लोग 2010 के बाद। 2010 में एमनेस्टी का ऐलान हुआ, एमनेस्टी दी गई भारत की तरफ से, भारतीय हुकूमत की तरफ से, कि जो लोग पाकिस्तान गए थे अगर वो वापस आना चाहें तो अपनी फैमिलीज़ के साथ वापस आ सकते हैं। तो अब ये बहुत सारे लोग, इनमें अक्सरियत जो थी वो यहाँ पे शादी कर चुकी थी, उनके बच्चे थे, और उस दौरान उन्होंने उस मौके की मुनासबत से अपने बच्चों के साथ, बीवी के साथ जाना। अगर वो मिलिटेंट्स होते, तो मैं एक बात करता हूँ कि मिलिटेंट्स कभी बीवी बच्चों को लेके नहीं जाते, लेकिन वो अपने बीवी बच्चों के साथ वापस चले गए जम्मू एंड कश्मीर। बीवियाँ ये सोच के गई कि चलें वहाँ पे आबाद होंगे, जहाँ शौहर है वहाँ बीवी है, वहाँ बच्चे हैं। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, वो वहाँ पे एडजस्ट नहीं कर पाई।
اور جو 2010 میں عمر عبداللہ صاحب جو چیف منسٹر کشمیر کے تھے، انہوں نے ایمنسٹی اسکیم کے تحت بہت ساری مراعات کا اعلان کیا تھا، جس میں جاب بھی تھی ان لوگوں کے لیے، جس میں ان کو رہائش گاہیں بھی فراہم کرنی تھی اور دیگر مراعات شامل تھیں، لیکن ایک بھی وعدے پہ عمل نہیں ہوا۔ اب بیوی ساتھ ہے، بچے ساتھ ہیں، یہ جائیں تو اب کہاں جائیں، کیونکہ واپسی کا راستہ بند ہو چکا تھا، یہ واپس نہیں آ سکتے تھے۔ تو یہ عورتیں کوئی 10 سال سے ہیں، کوئی 15 سالوں سے ہیں۔ ان میں کچھ مردوں نے وہاں لے جانے کے بعد ان کو ڈیورس کر دی، ان کو طلاق دے دی، لیکن لکھ کے نہیں دی، زبانی طلاقیں دی، شرعی طور پہ طلاقیں دے دی۔ اب یہ عورتیں جو مجھ سے کم از کم 35 سے 40 عورتیں مجھ سے رابطے میں ہیں، کہ جن میں سے بہت ساری انتقال کر چکی ہیں، بہت ساری ان حالات سے تنگ آ کے دل برداشتہ ہو کے خودکشی کر چکی ہیں، کئی ذہنی مریض بن چکی ہیں۔ اور جو لوگ ہیں اس وقت وہاں پہ 10 سے 15 سالوں میں انہوں نے اپنے والدین کو نہیں دیکھا، کئی کی ماں مر گئی، کئی کے والد مر گئے، کئی کے بھائی بہن مر گئے، کئی کے خاندان کے دیگر افراد مر گئے، ان کو آنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ اور جو سب سے بڑی دکھ کی بات ہے، میرے اندر ایک روح ہے، میرے اندر ایک جو میری زندگی ہے وہ میری روح ہے، اور یہ عورتیں جن کو ڈیورس دے دی گئی ہے، ایک بڑی اکثریت ہے ان میں، ان کا شوہر طلاق کے بعد ان کے ساتھ رہتا ہے، وہ کہاں جائیں عورتیں، کہاں جائیں وہ؟ پاکستان آ نہیں سکتی، حکومت کو پرواہ نہیں ہے، نہ یہاں کی نہ وہاں کی، اس کو انسانی مسئلہ نہیں سمجھا جا رہا۔ قوم کی بیٹیاں، کر کیا رہے ہو سوائے جلسے اور جلوس کرنے کے، تماشے لگانے کے؟ کر کیا رہے ہو؟ قوم کی بیٹی کے لیے زندہ قومیں اٹھ کھڑی ہوتی ہیں، قوم کی بیٹی کے لیے زندہ قومیں ان کے لیے آواز بلند کرتی ہیں، ان تک پہنچنے کی کوشش کرتی ہیں، ان کو وہاں سے نکالنے کی کوشش کرتی ہیں۔ سیاسی جلسے چھوڑو، سیاسی باتیں چھوڑو کہ ہم باہر یہ کر دیں گے، ہم باہر سے عملی کیا کیا ہے، کیا ہوا ہے عملی ابھی تک؟ کہاں ہیں وہ لوگ جو قوم کی بیٹیوں کی بات کرتے ہیں؟ کیونکہ ان کی کوئی بیٹی نہیں ہے، تماشا لگاتے ہیں، اور یہ تماشے بند نہیں ہوئے تو شاید کل اللہ نہ کرے کہ ان کی بیٹیوں کے ساتھ بھی یہ ہو۔ وہ عورتیں رو رہی ہیں، ہچکیوں سے رو کے اپیل کر رہی ہیں انصار بڑھنی ٹرسٹ سے کہ ہماری روح کا قتل ہو رہا ہے، ہمارے جسم کا قتل ہو رہا ہے، ہماری امنگوں کا قتل ہو رہا ہے، ہمارے مذہبی اعتبار سے ہمارا قتل ہو رہا ہے۔ ان شوہروں کے ساتھ رہ رہی ہیں جو انہیں ڈیورس کر چکے ہیں، ایک بڑی تعداد ہے، میرے پاس ان کی ویڈیو بھی ہیں اور ان کی آڈیو بھی ہے اور وہ سارے شواہد بھی ہیں، اور ان کی فیملیز پاکستان میں آج بھی ہیں جنہوں نے اپنی بیٹی کو جانے کے بعد نہیں دیکھا، رو رہی ہیں، ماں یہاں رو رہی ہیں، باپ مر گیا ہے تو ماں رو رہی ہے، ماں مر گئی ہے تو باپ رو رہا ہے اس بیٹی کے لیے۔ کسی کو پرواہ نہیں، کسی کو پرواہ ہی نہیں ہے، کیونکہ ملک ہم دعوے کرتے ہیں ہاں اس وقت ہوگا جب جناح کا پاکستان ہوگا، نئے اور پرانے میں تو مجھے نظر نہیں آیا، نہ مجھے نظر آتے ہوئے نظر آ رہا ہے۔ جب جناح کا پاکستان ہوگا تو مجھے امید ہے کہ ایسا ہوگا کہ اس کے لیے قوم اٹھ کھڑی ہوگی۔ اب یہ عورتیں جو طلاق ہو گئی ہے، طلاق کے باوجود اپنے مردوں کے ساتھ رہ رہی ہیں، غیر مرد ہو گیا، شرعی طلاق ہو گئی تو اس کو ان کے ساتھ رہنے پہ مجبور ہیں، جس کی وجہ سے وہ یہ سمجھتی ہیں کہ وہ گناہ کر رہی ہیں، گنہگار ہو رہی ہیں، لیکن کہیں نہیں جا سکتی کیونکہ ان کے پاس پیپر نہیں ہے، ان کے پاس پرمٹ نہیں ہے۔ انڈیا کی حکومت نے 10 سے 15 سالوں میں ان کو کبھی ویزا جاری نہیں کیا، کبھی کوئی پرمٹ جاری نہیں کیا۔ میں سشما سوراج جی، وزیر خارجہ بھارت کی، سشما جی، میڈم جی، میری بہن جی، آپ بھی تو ایک عورت ہو، سوچو جس عورت کو ڈیورس ہو گئی ہو، اس مرد کے ساتھ رہ رہی ہے، اس کی روح کا کیسے قتل ہوتا ہوگا؟ سوچا ہے کبھی؟ آج میں ہاتھ جوڑ کے آپ سے اپیل کرتا ہوں، ان کے بارے میں سوچئے۔ جو ڈیورس ہو چکی ہے، جو بیوہ ہو چکی ہیں، وہ وہاں نہیں رہ سکتی ہیں، اب کیسے رہیں گی؟ انہیں خدا کے واسطے، ایشور کے واسطے، بھگوان کے واسطے، گاڈ کے واسطے پاکستان واپس بھیج دیں۔ اور پاکستان کے حکمرانوں، تمہیں خدا اور رسول کا واسطہ ہے
کہ بات کرو हुकूमत से, भारत की हुकूमत से बात करो, कश्मीर की हुकूमत से बात करो, इन बेटियों को वापस लेके आओ. लेकिन अगर ऐसा नहीं होगा तो अंसार बर्नी ट्रस्ट तो आवाज़ उठा रहा है और वो खामोश नहीं रहेगा. सुषमा जी, आप समझ सकती हो कि इन हालात में जो लोग रह रहे होंगे उनकी हालत क्या होगी. छोड़ो ये पाकिस्तान का मैटर नहीं, ये छोड़ो हिंदुस्तान का मैटर नहीं, छोड़ो इंसानों का तो मैटर है, इंसानियत, इंसानी अजमत व वक़ार का तो मैटर है. ह्यूमनिटेरियन ग्राउंड्स पे सोचो, फॉर द सेक ऑफ ह्यूमन डिग्निटी, फॉर द सेक ऑफ ह्यूमन डिग्निटी, फॉर द सेक ऑफ ह्यूमन डिग्निटी. आप सोचो तो सही कि किस हाल में रह रही होंगी. बहन मर गई, माँ मर गई, वो आ नहीं सकती. जो इन हालात के अंदर रहना चाहती हैं वहां पे, उनको आप परमिट दे दीजिए, एटलीस्ट वो अपनी फैमिली से तो पाकिस्तान में आके मिल लें. मरे हुए बाप की कब्र पे या मरी हुई माँ की कब्र पे तो चली जाएं, भाई बहनों की कब्र जो इंतकाल कर गए वहां चली जाएं, फातिहा पढ़ लें. और जो लोग आना चाहती हैं, डिवोर्स हो गई है, खुला हो चुकी है या उनको विडो हो चुकी हैं, उनको वापस पाकिस्तान आने में मदद कर दीजिए. मैं आपसे इन द वेरी ग्रेटर इंटरेस्ट ऑफ ह्यूमैनिटी एंड ह्यूमन डिग्निटी आई बेग यू, मैं आपसे अपील करता हूं कि प्लीज इनके मुतालिक सोचें. ये एक ह्यूमैनिटेरियन मसला है. हुकूमत पाकिस्तान को मैं कहूंगा कि कब होश के नाखून लो गए. अभी एक औरत के लिए हम काम कर रहे थे जिसको पाकिस्तान लाने के लिए, 2 महीने पहले उसका इंतकाल हो गया है, वो भी मर गई. तो चाहते हो कि ये 300 350 औरतें सब मर जाए या सारी पागल हो जाए. उन्होंने मुझे दवाइयों की पर्चियां भेजी हैं जिसमें वो साइकाट्रिस्ट से इलाज करा रही हैं. बुरे हाल में है. लोगों के घर फाके हैं. कुछ लोग अपने शौहर से नहीं उनकी बन रही, वो किसी और के घर में चले गए. और सबसे बड़ी चीज ये है कि वहां मर्दों को जो मसला है वो ये है कि जब औरत के सर से उसके माँ बाप को हटा दिया जाए, उसकी छत हटा दी जाए, उसका मेका हटा दिया जाए. सुषमा जी, आप भी शादीशुदा हो, आपने सोचा 10-15 साल कोई अपने माँ बाप से ना मिले, भाई बहनों से ना मिले, अपनी फैमिली से मेका माँ बाप का घर, पेरेंट्स हाउस. सोचो जरा, अगर आप ये सोच पाओगी या आपके लोग अगर आप तक ये मैसेज भेजेंगे तो मुझे पूरी उम्मीद है, आई नो यू वेरी वेल, कि आप जरूर इस पे एक्शन लोगी. मुझे ये पूरी उम्मीद है. हम ये चाहते हैं कि जो लोग वहाँ रहना चाहती हैं या अपने शौहर के साथ खुश हैं, वो ज़रूर वहाँ रहें. उनको आप एटलीस्ट परमिट जारी कर दीजिए ताकि वो अपनी फैमिलीज से पाकिस्तान में आके मिल सकें. जो लोग नहीं रहना चाहती या जो लोग वहाँ तकलीफ में हैं, if they are living in a difficult circumstances, please send them back to Pakistan. वो पाकिस्तान भेज दीजिए आप. हम उनका टेक केयर कर लेंगे, हम उनकी देखभाल कर लेंगे, उनको उनके घरों तक पहुंचा देंगे. लेकिन फॉर गॉड सेक सोचें इसके ऊपर. और जो तलाक हो गई है, अब वो वहाँ रह रही हैं. आप सोचें कि जिसे तलाक हो गई हो और वो मर्द उसके साथ रह रहा हो, ये स्लेव नहीं है, ये रेप नहीं है, ये औरत की रूह का कत्ल नहीं है. इट्स नॉट अ मर्डर ऑफ ह्यूमैनिटी, मर्डर ऑफ ह्यूमन डिग्निटी, मर्डर ऑफ द बॉडी ऑफ दैट वीमेन. प्लीज सोचें इसके ऊपर. और मैं वजीर आजम इमरान खान साहब से भी अपील करूंगा, शाह महमूद कुरैशी साहब से भी अपील करूंगा, इंटीरियर मिनिस्टर से भी पाकिस्तान की अपील करूंगा. मैं भारत के मोदी साहब से भी अपील करूंगा, सुषमा स्वराज जी से भी अपील करूंगा और उनके इंटीरियर मिनिस्टर से भी अपील करूंगा कि प्लीज कंसीडर इट एज अ ह्यूमैनिटेरियन मैटर. छोड़ो यार हिंदुस्तान पाकिस्तान की बात, अभी छोड़ो. औरतें हैं, इनके साथ बच्चे हैं, उनके सर पे कोई नहीं है, उनके साथ जो, और कई घरानों की बातों में उनकी ससुराल में उन्होंने उनके कागजात छीन लिए हैं, उनके पासपोर्ट छीन लिए हैं, उनके सफरी दस्तावेजात छीन लिए हैं. और अगर कुछ खवातीन अपने शौहरों के साथ, जब ये एमनेस्टी का ऐलान हुआ, थ्रू नेपाल गई हैं, तो वो फॉरेनर्स एक्ट के तहत आप उन्हें एक माफी दे सकते हो. उनकी 6 महीने की सजा हो सकती थी
وہ تو 15 سالوں سے جیل سے بدتر حالات کے اندر رہ رہے ہیں. تو پلیز کنسیڈر اٹ. میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں انصار برنی ٹرسٹ کی طرف سے حکومت پاکستان کو بھی اور حکومت بھارت کو بھی لیٹر جا چکے ہیں, اور اگر آپ کو ان کی تفصیل چاہیے ہوگی تو آئی ایم ریڈی ٹو پرووائڈ یو. اف اینی اسسٹنس یو ریکوائرڈ فرام us, we would love to provide you whatever you like, but we want to save their lives, their dignity. عورت کے پاس ہے کیا؟ ڈگنیٹی تو ہے, اور وہ لوٹ رہی ہے. تو پلیز help them. Those who wanted to come back to Pakistan, send them back to Pakistan. Those who wanted to stay in Kashmir, no problem. Give them some type of permit or whatever you have in your legal system, provide them. So they should be able to come to Pakistan to meet their families. میری اپیل ہے, اور یہ اپیل انسانیت کے نام پہ ہے, اور مجھے امید ہے کہ you will definitely consider it. Both the parts, پاکستان, انڈیا. انسانیت زندہ باد, انسانیت آئندہ باد. تھینک یو ویری مچ.